नासिर भट्ट साहब, मैंने इलेक्शन कमीशन का हवाला देते हुए बताया है कि आज़ाद कश्मीर इलेक्शन कमीशन ने वाज़ेह तौर पर कह दिया है कि कोई सियासी प्रोटोकॉल और इस किस्म के जो पैकेजेस हैं वो आज़ाद कश्मीर में अनाउंस ना किए जाएं। जबकि कुछ दिन पहले की ही बात है कि नवाज शरीफ साहब ने भी बड़े बड़े ऐलान किए और मरियम साहिबा ने वहां पर 10 ग्रीन इलेक्ट्रिक बसेस भिजवा दी हैं। तो इसको पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने पॉलिटिकल पॉइंट स्कोरिंग करार दिया है। आप क्या कहते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, इलेक्शन कमीशन ने बिल्कुल ठीक कहा है, नहीं होना चाहिए, लेकिन अगर हमने कोई फैसिलिटी देने की बात की है, देखें हुकूमत वहां किसकी है? पीपल्स पार्टी की, ठीक है, हम इत्तेहादी भी हैं। मैं ये कहूंगा कि पीपल्स पार्टी वाले मेरे भाई खाली बयानियां बनाने के लिए कि हमें वहां कश्मीर से वोट मिल जाए, ऐसी बातें कर दे जो एक इत्तेहादी दूसरे इत्तेहादी को कुछ तो बर्दाश्त कर सकता है, लेकिन कई चीजें ऐसी वो बातें कर जाते हैं जो बर्दाश्त से बाहर होती है। फिर भी हमारे कायदीन का हुक्म है मियाँ साहब का कि लाइन क्रॉस ना करें। हम तो लाइन क्रॉस नहीं करते। मैं ये समझता हूँ कि पीपल्स पार्टी को भी चाहिए वो अपने जितने उनके MLAs हैं या जो उनके लीडरान हैं उनको ये बात बावर करा दे कि अगर बार बार आप लाइन क्रॉस करेंगे तो फिर हम मजबूर हो गए। हमने भी बात वही कर दी है, हमने वोट लेना है। मुस्लिम लीग नून ने आजाद कश्मीर में इलेक्शन हो रहा है, हमारा मंशूर हो रहा है, पीपल्स पार्टी का मंशूर हो रहा है। कल जब इलेक्शन होंगे हम एक दूसरे के खिलाफ होंगे और यही है, क्योंकि हमने अवाम से वोट लेना है, हमने अपनी बातें बतानी है, अपना जो तरक्की पाकिस्तान में हुई वही बतानी है, वही बातें करनी है, लेकिन हमें एक हाथ से आगे जाने की इजाजत नहीं है। अगर पीपल्स पार्टी वाले इस तरह करते हैं, हमारे भाई हैं, तो उनको विचार करना चाहिए, वोट ले। देखे वो कभी कहते हैं ये इमरजेंसी लग गई, वो किससे लगाई? पीपल्स पार्टी ने। वहाँ हुकूमत किसकी है? पीपल्स पार्टी की है। तो हम ये समझते हैं कि एक दायरे में रह के जरूर आप तनकीद करें, तनकीद पर तामीर हो तो अच्छा होता है, लेकिन अगर आप इस तरह की बात करेंगे देखें तो हम उसको रिस्पांस करेंगे। अगर वो ज्यादा जज्बाती होंगे तो हमसे फिर ज्यादा जज्बाती कोई नहीं। अच्छा। लेकिन हम चाहते हैं कि ये जो एक वफाक में हमारा एक इत्तेहाद है, हुकूमत है, हमने पाकिस्तान की बेहतरी के लिए अपने जो मंशूर है उनको भी साइड पे रखा, आप पार्टी के मंशूर को साइड पर रख के सिर्फ पाकिस्तान सामने रखा। तो पीपल्स पार्टी को भी यही चाहिए कि वोट जरूर मांगे, एक हद तक आप तनकीद करें, लेकिन अगर आप उससे बढ़ेंगे तो फिर हमारे पास कोई रास्ता नहीं। लेकिन हम कोशिश करते हैं कि ऐसा तरीका इख्तियार न करें जो पीपल्स पार्टी ने इख्तियार किया। नासिर भट्ट साहब, आज आप भी इसी प्रोग्राम में मेरे साथ हैं, कादर मंदुखेल साहब भी साथ हैं, लेकिन लास्ट टाइम जब हमने इकट्ठे प्रोग्राम किया था तो मुझे याद है हम आजाद वो जलसे के हवाले से हमने प्रोग्राम किया था, वहां मीनार पाकिस्तान पर जो जलसा होना था पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का, और अब उसके ऊपर अज़मा बुखारी साहिबा का स्टेटमेंट आया है। मैं चाहती हूं कि मैं कादर मंदुखेल साहब से बात करूं। सर, याद है आप कह रहे थे कि कौन हमें रोकेगा, हम कर लेंगे, वहीं पर जलसा होगा, तो फिर क्या हुआ? अब अज़मा बुखारी ने ये कहा है कि जिसने भी मशवरा दिया था ना पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की क़यादत को, उसको तो आड़े हाथों लिया जाना चाहिए, और वो जगह भी ना मिली। जी बहुत शुक्रिया। आप उज़्मा बुखारी जब पीपल्स पार्टी में थी, आप वो बयान भी आवाम को सुना दे जिसने मरियम बीबी के बारे में कहा है कि ये तो काउंसलर की सीट भी नहीं जीत सकती है, वो भी जरा सुना दे। ये लोटा कहो या लोटी कहो, क्या नाम दे दे उसको, एक अलग चीज है। बाकी जो नासिर भट्ट साहब जिस तरह अखलाकियात का दर्स दे रहे हैं, तो ये दर्स जरा अपनी लीडर मरियम नवाज को भी दे दिए, जिसने घटिया गुफ्तगू मेरे चेयरमैन के बारे में कही है। ये कहता है कि बिलो द बेल्ट मारनी चाहिए। बात जो ये लोग कर रहे हैं सिर्फ इलेक्शन के लिए, सिर्फ वोट हासिल करने के लिए, उनको ये पता नहीं है कि लाहौर में बैठ के पंजाबन बन जाती है, कश्मीर में बैठ के कश्मीरी बन जाती है, घर का नाम जो है ना वो जाति उमरा हिंदुस्तान का रखा है। ये है कौन? लोग जरा आज वाज़े बताते कि ये है कि ताल्लुक इसका नुमिसाल शनाख्तगढ़ है, किस मुल्क का, किस सूबे का, किस इलाके का। दूसरी बात ये कि क्या गिलगित बल्तिस्तान में जो उन्होंने नारा लगाया कि आपको गिलगित बल्तिस्तान कराची चाहिए या लाहौर चाहिए, तो गिलगित बल्तिस्तान उन्होंने फैसला दे दिया है कि बिलावल का कराची चाहिए, CCD का लाहौर नहीं चाहिए। मेरे ख्याल में वो चीजें उनको याद नहीं है, अभी महीना पहले की बात है। दूसरी बात ये, इनका जो आजाद कश्मीर का सदर है, अभी चंद दिन पहले इसका वीडियो आया था, वो एक कमरे में छुपा हुआ 2 आदमी साथ कह रहे पीपल पार्टी के लोगों ने हम पर हमला कर दिया। यानी बुजदिल भी इतने हैं कि जलसे भी नहीं कर सकते। अगर एक्शन कमेटी या कोई और आदमी थोड़ा सा जो इनको झटका दे तो वो खौफ के मारे कमरे में
چپ جاتے ہیں اور بات کہتے ہیں کشمیر کی بات کہتے ہیں غیرت کی بات کہتے ہیں اس کی کیا خواجہ آصف جو بزدل ہے جو جنگ کے صورت میں مجھے کہیں وہ بارڈر پہ نظر نہیں ہے نہ فوجیوں کی نظر ہے پتہ نہیں کدھر چھپا ہوا تھا یہ بزدل شخص اور نہ جانے کیا مجبوری ہے شہباز شریف صاحب کو کہ نواز شریف صاحب کی جو نا وہ جو شرطی تھی جو میری بیٹی کو وزیر اعلیٰ پنجاب بناتے میرے بچپن کے دوست کو آپ نائب وزیر اعظم بناتے میرے بچپن کے اسکول کے دوست کو بمائے بانجی وزیر وفاقی وزیر بناتے بابا کسی سبزی منڈی کسی اور چیز کا وزیر بناتے تو ان کی جو باتیں ہیں ان کی جو ہے کیا کشمیر کے لوگ ان کو ووٹ دیں گے جوتے پڑیں گے ان کو میں آپ کو بتاؤں جس طرح جی بی میں جوتے پڑے تھے اس طرح کشمیر بھی جوتے پڑیں گے اب زیادہ دور نہیں ہے کل کا الیکشن جو ہے نا کل کے دن آپ انتظار کریں اور کل شام اسی وقت دیکھیں آپ کو رزلٹ آنا کیا ہو جائے سر قادر مندوخیل صاحب کی گفتگو تو آپ نے سنی لیکن وہ جو لاہور میں جلسہ کرنے کی بات ہو رہی تھی نا پاکستان پیپلز پارٹی کی طرف سے کہا یہ جا رہا ہے کہ 2000 کرسیاں لگی ہوئی تھیں لیکن کلیم کر رہی ہے پاکستان مسلم لیگ نون کہ وہاں پر 150 بندہ بھی نہیں تھا بات یہ ہے آپ نے قادر مندوخیل صاحب کی باتیں سنی ہیں میرا خیال ہے یہ بھائی اپنی سیٹ آ رہے ہوئے ہیں نا یہ کہتے ہیں کہ میری سیٹ تھی اور ایم کیو ایم والے لے گئے اور اس طرح کی باتیں تو ہارا ہوا بندہ ہی کر سکتا ہے ہم تو ان سے بڑے پیار محبت سے بات کر رہے ہیں آج پھر سن لیں قادر مندوخیل صاحب جو باتیں آپ کریں اگر میں نے شروع کر دی تو پھر وہ ہمارے قائد کا جو حکم ہے ہم اس سے آگے پیچھے نہیں ہو سکتے انہوں نے کہا ہے کہ آپ وہ طریقہ اختیار کریں بلو دا بیلٹ نہ جائیں اور آپ ساری باتیں وہ کر رہے ہیں آپ مجھے اشتعال دلا رہے ہیں کہ میں آپ کو کچھ کہوں کاش ہمیں اجازت ہوتی تو میں آپ کو بتاتا میں آپ کو کیا کہتا آپ کو اپنی سیٹ چلی گئی ہے مجھے پتا ہے اس کا دکھ ہے آپ چاہتے ہیں کہ یہ جو باتیں آپ نے کی ہیں میں اس طرف نہیں آتا لیکن آپ بھی اپنے لیڈر کی عزت اسی وقت کرائیں گے جب آپ میرے لیڈر کی عزت سر میرے سوال کا جواب دے دینا دوسری بات یہ ہے کہ آپ میں وہ دینے لگا ہوں جواب بات یہ ہے کہ پیپلز پارٹی والے پنجاب میں ان کی جو پوزیشن ہے وہ آپ کے سامنے ہے یہ اب ان کے پاس اگر بندے نہیں آتے تو ہمیں کہتے ہیں ہم بندے لے آتے ہیں جا کے ان کو تقریریں بھی کرا دیتے ہیں تو اگر ان کو اجازت ملے گی تو وہ جلسہ کریں جلوس کریں جتنا مرضی احتجاج کریں یا وہ اپنے حق پہ بات کریں ایک جمہوری طریقہ ہے ہمارے وہ اتحادی ہیں صدر پاکستان پیپلز پارٹی کے ہیں وہ گورنر پنجاب پیپلز پارٹی کے ہیں چیئرمین سینٹ پیپلز پارٹی کے ہیں یہ ہمارے اتحادی ہیں تو اگر یہ کشمیر میں ووٹیں لینے کے لیے اس طرح کے ہتھ کنڈے استعمال کر رہے ہیں تو ہمیں تو اجازت نہیں ہے ان کو بھی میں کہوں گا کہ وہ بات کریں جو سننے والے بھی کہیں کہ یہ ٹھیک ہے اتحادی جو ہوتے ہیں جو اختلاف جو ہوتا ہے وہ جمہوریت کا حسن ہوتا ہے اور اختلاف برائے تنقید برائے تاکید کریں تو اس میں کوئی گنجائش نہیں تنقید برائے تعمیر نہ کہ آپ اس طرح کی باتیں کریں پھر ہم میں اور آپ میں فرق ہے نا تو لوگ سن رہے ہیں عوام سن رہی ہیں ہم یہی کہیں گے کہ شائستہ گفتگو کریں اور اپنا منصور آپ بتائیں قادر مندوخیل صاحب آپ کی حکومت ہے سر قادر مندوخیل صاحب کچھ ایڈ کرنا چاہ رہے ہیں دیکھیے میں تو الیکشن 242 کے جیتا ہوں خبر اخواص مصطفیٰ کمال کے بارے میں الیکشن سے 2 مہینے پہلے فیصل واڈا میں بار بار میڈیا میں کہتا ہوں فیصل واڈا بتا دیں میں جھوٹ بول رہا ہوں انہوں نے کہا یہ سیٹ مصطفیٰ کمال کو دے دی گئی آپ کو میں سٹنگ MNA تھا نمبر 1 بات میں پی ٹی آئی کو 6 نمبر پہ چھوڑا تھا مصطفیٰ کمال کو 4 نمبر پہ چھوڑا تھا